इंटेलिजेंस इतलात हैं कि अगले 24 से 36 घंटों में पहलगाम वाक़े से जुड़े बेबुनियाद और खुद साख्ता इल्ज़ामात को बुनियाद बनाकर भारत पाकिस्तान के खिलाफ फौजी कार्रवाई करने का इरादा रखता है। पाकिस्तान भारत का खित्ते में मुद्दई, मुनसिफ और जल्लाद का खुद साख्ता किरदार सख्ती से मुस्तरद करता है कि भारत की तरफ से किसी भी किस्म की फौजी मुहिम जोई का यकीनी और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। बैनुल-अक़वामी बरादरी को यह समझने की जरूरत है कि जंग से होने वाले तबाहकुन नताइज की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ भारत पर आयद होगी। इंटेलिजेंस इत्तलात हैं कि पहलगाम वाक़े की बुनियाद पर इल्ज़ामात पर भारत 24 से 36 घंटे में फौजी कार्रवाई का इरादा रखता है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का बयान, कहा जंग से होने वाले नुकसानात की जिम्मेदारी भारत पर होगी। भारत की किसी भी किस्म की मुहिम जोई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। भारत पहलगाम वाक़े से जुड़े बेबुनियाद और खुद साख्ता इल्ज़ामात को बुनियाद बना रहा है। पाकिस्तान भारत का खित्ते में मुद्दई, मुनसिफ और जल्लाद का खुद साख्ता किरदार मुस्तरद करता है। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की आज़ादाना और गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात की पेशकश की। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तानी और भारतीय वज़राए ख़ारजा से जल्द बात करेंगे। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा टैमी ब्रूस ने कहा कि मार्को रूबियो पाकिस्तान भारत से कशीदगी में इजाफा न करने पर जोर देंगे। प्रेस ब्रीफिंग में तर्जुमान ने कहा कि हम दोनों फ़रीक़ैन से राबते कर रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि वो सूरत हाल को मज़ीद ख़राब ना करें। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान और भारत के वज़राए ख़ारजा से आज या कल जल्द अज जल्द बात करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा दीगर क़ौमी रहनुमाओं और दीगर वज़राए ख़ारजा की भी हौसला अफजाई कर रहे हैं कि वो भी इस मसले पर इन ममालिक से राबता करें। अमरीका सूरत हाल पर नज़र रखे हुए है कि पाकिस्तान और भारत की हुकूमतों से न सिर्फ वज़ीर ख़ारजा की सतह पर बल्कि कई सतह पर राबता है। फ़रीक़ैन से कहा जा रहा है कि वो ज़िम्मेदाराना हल निकालें क्योंकि दुनिया ये सूरत हाल देख रही है। उन्होंने कहा कि सबसे अहम यह है कि वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की बातचीत का नतीजा निकले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस का टेलीफोनिक राबता। वज़ीर आज़म ने कहा सिंतास मुआहदे से मुताल्लिक़ भारतीय इक़दामात नाक़ाबिल कबूल हैं। सेक्रेटरी जनरल भारत को मशवरा दें कि वो ज़िम्मेदारी से काम ले। तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा एंटोनियो गुटेरेस ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से बात की है और कशीदगी में कमी के लिए मुसालिहत की पेशकश की है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि भारत ने अब तक पहलगाम हमले के सबूत पेश नहीं किए, लेकिन पाकिस्तान में भारत की रियासती दहशतगर्दी के वाज़ेह सबूत मौजूद हैं। DGISPR ने मीडिया ब्रीफिंग में ऑडियोज़ और व्हाट्सएप चैट मीडिया के सामने पेश कर दी। रूस का पाकिस्तान और भारत पर तहम्मुल से काम लेने और इख्तलाफात को मुज़ाकरात के जरिए पुरअमन तरीके से हल करने पर जोर। रूस की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि रूस में पाकिस्तान के सफ़ीर खालिद जमील ने रूस के डिप्टी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की, जिसमें कश्मीर में हमले के बाद पाकिस्तान और भारत में कशीदगी समेत दीगर मामलात पर बातचीत हुई। हम पहल नहीं करेंगे, लेकिन अगर भारत ने कुछ किया तो जैसे को तैसा नहीं होगा, बल्कि ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। पाकिस्तान की भारत को वार्निंग। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा अगर भारत ने पाकिस्तान के पानी के साथ गड़बड़ की तो उसे जंग तस्वुर किया जाएगा। पानी पाकिस्तान की लाइफ लाइन है, उस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। कंट्रोल लाइन पर पाक फौज ने भारत की जासूसी की कोशिश नाकाम बना दी। फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी पर 2 भारतीय क्वाडकॉप्टर्स मार गिराए हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भिंबर के इलाके मनावर सेक्टर में दुश्मन ने क्वाडकॉप्टर के जरिए जासूसी करने की कोशिश की, जिसे पाक फौज ने बरवक्त कार्रवाई करके नाकाम बना दिया।
سینٹ میں بایولوجیکل اور مہلک ہتھیار کنونشن عمل درآمد بل منظور، بایولوجیکل ہتھیار پر پابندی عائد ہوگی، اطلاق ہر پاکستانی پر ہوگا۔ بل کا اطلاق ہر اس شخص پر ہوگا جو پاکستانی حدود میں جرم یا پاکستان کے خلاف جرم کرے۔ بل کا اطلاق پاکستان میں موجود غیر ملکی پر بھی ہوگا۔ کوئی شخص مہلک ہتھیار تیار، ذخیرہ، ٹرانسپورٹ اور امپورٹ ایکسپورٹ نہیں کرے گا۔ کوئی شخص ایسا مواد یا ٹیکنالوجی حاصل نہیں کرے گا جو بایولوجیکل ہتھیار بنانے میں استعمال ہو۔ مہلک ہتھیار تیار، ذخیرہ ٹرانسفر کرنے پر 25 سال قید اور 1 کروڑ روپے جرمانہ ہوگا۔ سینٹرل اتھارٹی پرامن مقاصد کے لیے اس کے استعمال کے حوالے سے اجازت دے گی۔ کراچی میں بھینس کالونی روڈ نمبر 8 کے قریب عمارت کا ایک حصہ گر گیا، ملبے سے ایک بچی کی لاش نکال لی گئی، خاتون سمیت 2 افراد زخمی۔ بھینس کالونی میں ہی تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار 2 نوجوان جاں بحق، 1 زخمی۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر حملے جاری، گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 60 سے زائد فلسطینی شہید۔ غزہ میں امداد کی بندش پر عالمی عدالت انصاف میں اسرائیل کے خلاف سماعت جاری، جنوبی افریقہ کے نمائندے نے کہا امداد بند کر کے اسرائیل پوری دنیا کے سامنے غزہ میں نسل کشی کر رہا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے سالانہ رپورٹ میں فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کو نسل کشی قرار دے دیا۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل کا اجلاس، سیکریٹری جنرل انٹونیو گوٹریس نے کہا کہ 2 ریاستی حل ناگزیر ہے، غزہ کو مستقبل کی فلسطینی ریاست کا لازمی حصہ ہونا چاہیے۔ سویڈن کے شہر اپسالہ میں فائرنگ سے 3 افراد ہلاک، پولیس کی جانب سے مشتبہ حملہ کی تلاش جاری، فائرنگ کی وجہ اور حملہ کی شناخت سامنے نہ آ سکی۔ عوام پاکستان پارٹی کے رہنما مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ تنخواہ دار طبقے نے 9 مہینے میں 391 ارب روپے انکم ٹیکس ادا کیا ہے، جو پچھلے سال کی اسی مدت میں 41% زیادہ ہے۔ اگر 10% تنخواہ میں اضافہ اور 5% مہنگائی الگ کر دیں تو اس انکم ٹیکس کے نتیجے میں تنخواہ دار طبقے کی آمدن 36% کم ہوئی ہے۔ یہ صریحاً ناانصافی ہے۔ حکمراں خاندان صرف اپنا خیال رکھتے ہیں۔ چیئرمین پیمرا سلیم بیگ کا کراچی کے کیبل آپریٹرز کے آفس کا دورہ، کیبل آپریٹرز سے ملاقات میں کہا مسائل کے حل کے لیے آپریٹرز کے ساتھ ہیں۔ کیبل آپریٹرز رہنماؤں نے مسائل کے حل کی یقین دہانی پر چیئرمین پیمرا کا شکریہ ادا کیا۔ کراچی یونیورسٹی کے رہائشی علاقے کے قریب سے گزرنے والی پانی کی 84 انچ کی پائپ لائن پھر پھٹ گئی۔ جامعہ کراچی میں رہائشی علاقوں میں پانی جمع، بجلی منقطع، مکین گیسٹ ہاؤس سمیت دیگر مقامات پر منتقل ہونے پر مجبور۔ واٹر کارپوریشن کے مطابق مرمتی کام میں 4 دن لگ سکتے ہیں۔ مرمتی کام کے باعث جمشید ٹاؤن، جناح ٹاؤن، لیاقت آباد، ناظم آباد، پاک کالونی، گولی مار، شیر شاہ، اولڈ سٹی ایریا، لاندھی کورنگی اور پی ایف بیس مسرور میں پانی کی فراہمی جزوی طور پر معطل رہے گی۔ اور شیخو پورہ جھامکے کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ، 2 بھائی جاں بحق۔ پولیس کے مطابق دونوں بھائی اپنے بھتیجے کی سالگرہ سے واپس آ رہے تھے۔